मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं जिस शख्सियत के साथ हूँ वो मोहताज तारुफ नहीं, जनाब मलिक मोहतसिम खान साहब जमात इस्लामी हिंद के कौमी सेक्रेटरी हैं और साथ ही रियासत तेलंगाना के वक्फ बोर्ड के मेंबर भी हैं। इस वक्त मौजूदा हालात के तनाजुर में उनसे गुफ्तगू कर रहा हूँ। बाबरी मस्जिद का मसला गुज़श्ता कई सालों से बिल्कुल तनाव का सबब बना हुआ है। हिंदुस्तान में पूरे अर्ज में इस मसले को लेकर एक अजीब सा तनाव पाया जा रहा है, एक कशीदगी सी कैफियत है और ये मसला सिर्फ हिंदुस्तान की सतह पर नहीं बल्कि आलमी सतह पर भी जो सो अहमियत का हामिल बना हुआ है। आज दुनिया की नजरें हिंदुस्तान की सुप्रीम कोर्ट पर लगी हुई है, जहां पर यह फैसला महफूज कर दिया गया है कि हक मिल्कियत का दावा किसका तस्लीम किया जाता है। यहाँ पर बात हो रही है जज्बात और एहसासात की और इंसाफ की। अब यहाँ हम इस मामले में ये देखेंगे कि नवंबर के महीने में जो मुतवक्किल फैसला है वो इंसाफ का हामिल होता है या फिर जज्बात और एहसासात की बुनियाद पर यह फैसला दिया जाता है। ये देखने के लिए हमें कुछ देर इंतजार करना पड़ेगा। इंतजार के लिए कुछ दिन बाकी रह गए हैं। इस तनाज़ुर में मैं मुनासिब समझता हूँ कि जो सो एक हमारी दानिश्वर शख्सियत है, मुल्की सतह पर आपकी अपनी शनाख्त है, मुल्क की एक मुसलमानों की मुसलमा दीनी जमात जो जमात इस्लामी है उसमें सेक्रेटरी की हैसियत से फ़राइज़ अंजाम देते हैं। इनका ही जो सो अहमियत की हामिल शख्सियत है। इनसे इस वक्त इन हालात के तराजुर में गुफ्तगू करना मैंने मुनासिब समझा कि बाबरी मस्जिद का जो फैसला आता है, बाबरी मस्जिद के ताल्लुक से जो फैसला हो सकता है कि वह हमारे मुआफ़िक़ में हो या ये भी हो सकता है कि हमारे मुखालिफत में भी हो। तो लिहाजा हर दो सूरत में हमारा क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए, हम किस तरह जो सो इस मामले का सामना करना चाहिए, इस ताल्लुक से हम मलिक मोहतसिम खान साहब से गुफ्तगू करते हैं। तो जनाब आपका मैं रोशन टीवी की जानिब से खैर मकदम करता हूँ और आपसे रास्ते यही सवाल करूँगा कि जब बाबरी मस्जिद का फैसला आता है तो मुसलमानों का इस मामले में क्या रद्द-ए-अमल होना चाहिए, किस तरह का इस फैसले का जो सामना करना चाहिए। आपकी बात ये दुरुस्त है कि बाबरी मस्जिद का जो मसला है वो हमारे मुल्क के अंदर यहाँ के बसने वाले तमाम लोगों के लिए और मुल्क से बाहर भी सब लोगों के लिए बहुत ही अहम मसला है और इसके दूररस असरात समाज पर पड़ेंगे। क्योंकि अभी ये फैसला महफूज हो गया है सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने दोनों फरीकों से तफसीली बात की और उनके दलाइल सुन लिए हैं। मैं जहाँ तक मुसलमानों का ताल्लुक़ उनके बारे में ये बात कहूँगा कि मुसलमानों की जानिब से जो वकील हजरात ने सुप्रीम कोर्ट में बहस की है उन्होंने बहुत तफसील से अपने मुकदमे को रखा है जी। पहली बात तो ये है कि जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स हैं, वो लैंड रिकॉर्ड रेवेन्यू रिकॉर्ड के हिसाब से उसके मस्जिद होने में कोई शक और शुबे की गुंजाइश नहीं है। उसके दस्तावेजी सबूत वहाँ पर फराहम किए गए हैं और मुग़ल दौर में हो या अंग्रेज़ों का दौर हो, उन दोनों दौर में हुकूमत की तरफ से उसको मस्जिद ही माना गया है और उस मस्जिद की हैसियत में उसको हुकूमत की तरफ से जो ग्रांट वगैरह मिलती थी उसकी तफसीलात भी मौजूद हैं, वो भी अदालत को पेश कर दी गई हैं। तो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने भी वहाँ पर तहकीक की, उनकी रिपोर्ट भी बहुत ही गुंजलग है। उसमें उन्होंने ज़बरदस्ती इस बात की कोशिश की है कि वो उसको कुछ मशकूक बनाए जी। लेकिन जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे के हिंदुस्तान में एक्सपर्ट्स हैं जी, वो कमेटी के अलावा भी मुल्क भर में और भी लोग हैं उस मौजू पर काम करते हैं, तो उनकी भी रिपोर्ट है कि वहाँ पर कोई ऐसी ज़मीन के अंदर पहले से कोई चीज़ मौजूद नहीं थी और ये वहाँ किसी मंदिर को ढाकर मस्जिद नहीं बनाई गई है, ये बात भी। उसके अलावा बाबरी मस्जिद के जो उसमें 22 दिसंबर 1949 तक नमाज पाबंदी से होती रही, इशा की नमाज भी हुई। फिर अचानक इशा के बाद और फजर से पहले कुछ लोगों ने वहाँ पर दाखिल होकर मूर्तियाँ रख दी। तो जो पुलिस इंस्पेक्टर है और वहाँ का जो पुलिस का डिपार्टमेंट है, उन्होंने जो FIR दर्ज करवाई है उस FIR में भी इस बात का जिक्र है कि ये मस्जिद है जी, बाबरी मस्जिद, तो वो भी बात वहाँ पर दर्ज कर दी। तो कोई दस्तावेजी सबूत ऐसा नहीं है जो उसको मस्जिद न समझें
اس لیے مندر کی کوئی وہاں گنجائش نہیں ہے. اور مسلمانوں کی جو بنیادی تعلیمات اسلام کی اس میں یہ بات درج ہے کہ مسلمان کسی ایسی جگہ پر جو زبردستی ہتھیا لی گئی ہو عبادت نہیں کر سکتا, وہاں پر مسجد نہیں بنا سکتا ہے. بالکل. تو یہ ہمارے تعلیمات کے بھی خلاف ہے. تو یہ سب بنیادی باتیں ہمیں بیان کی گئی ہیں. اب جو ہم دوسرا فریق ہے جو ہمارے یہاں نرموئی اکھاڑا اور جو ہندو مہاسبھا اور دیگر جو لوگ وہاں پر بحث کر رہے ہیں, ان کا بنیادی بات یہ ہے کہ یہ ہماری آستھا کا مسئلہ ہے. اب سپریم کورٹ کے لیے, عدالت عظمیٰ کے لیے ایک بڑا امتحان ہے کہ وہ آستھا اور جذبات کی بات مانتی ہے یا دلیل اور قانون کی بات مانتی ہے. ہونا کیا چاہیے, عدالت کے لغوی معنی انصاف, بات یہاں پر عدالت کی جانب سے انصاف کی ہونی چاہیے یا جذبات و آستھا کے بنیاد پر, یعنی کہ انصاف سے جو سو کچھ بڑے طبقے کو, بہت بڑے طبقے کو محروم کیا جانا مناسب ہے, اگر ایسا ہوتا ہے تو. نہیں, بالکل آپ کی بات درست ہے کہ عدالت کا کام جو اصل مقدمہ وہی ہے کہ یہ ملکیت کس کی ہے. جی, اصل مقدمہ جو چل رہا ہے وہ حق ملکیت کا ہے, حق ملکیت کا ہے. تو ہم بجا طور پہ یہ توقع رکھتے ہیں کہ اگر عدالت دستاویزی ثبوت کی روشنی میں, تاریخی حقائق کی روشنی میں اور جو کچھ انہیں ریکارڈز فراہم کیے اس کی روشنی میں وہ فیصلہ کرتی ہے تو وہ فیصلہ وہ مسلمانوں کے حق میں اور بابری مسجد کے حق میں ہوگا. لیکن جو اصل مسئلہ یہاں کا, یہ مسئلہ جو ہے پولیٹیکل ہے, ہو گیا, بنا دیا گیا ہے. جی بالکل, ایک کمیونل بنا دیا گیا ہے. تو عدلیہ, عدالت عظمیٰ, سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے اس کے بارے میں ہم کو یقین نہیں ہے. دلائل کی بنیاد پر تو مسلمانوں کے حق میں ہونا چاہیے. لیکن اب میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ فیصلہ ہو گیا, ہم فیصلہ کرنے والے ہم نہیں ہیں, وہ تو کورٹ فیصلہ کرے گی. اور مسلمانوں نے بڑا اچھا موقف رکھا کہ عدلیہ جو فیصلہ کرے گی, وہ چونکہ مسلمانوں کو اس بات کا یقین تھا کہ ہمارے پاس دلائل ہیں, تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم عدلیہ کے فیصلے کو ماننے کے لیے تیار ہیں. ہم نہ بھی کہتے تب بھی عدلیہ کے فیصلے کو ہم کو پسند ہو یا نہ پسند ہو, ماننے کے علاوہ کیا راستہ ہے. لیکن ہم اگر عدلیہ کا فیصلہ مسلمانوں کے حق میں نہ آئے, بابری مسجد کے حق میں نہ آئے, وہ فیصلے کو پسند نہیں کریں گے ہم, کیونکہ ہمیں ریکارڈ کروانا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ ظلم ہوا ہے. ماننے پہ تو ہم مجبور ہیں, لیکن یہ ضرور کہیں گے کہ ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے. آپ کی بات سے واضح ہو رہا ہے کہ ہمیں کچھ اپنا جو احتجاجی رد عمل دینا چاہیے, لیکن وہ کس طرح کا ہو. پہلی بات تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو جوڈیشیل ڈیسیشن جو آئے گا, اگر عدالت عدلیہ کی بنیادوں پر, عدل کی بنیاد پر فیصلہ کرے گی تو 6 دسمبر 1992 کو بابری مسجد کی شہادت کی وجہ سے جو ہندوستان کی تاریخ کا ایک سیاہ دن قرار پایا ہے, اس داغ اور دھبے کو دھونے میں مدد ملے گی. جی, اس سے عدلیہ کا وقار بحال ہوگا. نہ صرف ملک میں عدلیہ کا وقار بحال ہوگا, بلکہ ہم پوری دنیا کے اندر ایک ہمارے ملک کی جمہوریت اور یہاں کے عدالتی نظام کی ایک اچھی شبیہ پیش کرنے میں کامیاب ہوں گے. تو یہ مسئلہ مسلمانوں کی شکست کا نہیں رہے گا. میں کہتا ہوں کہ اگر بابری مسجد کا مسئلہ مسلمانوں کے حق میں نہ ہوا تو یہ مسلمانوں کی ہار نہیں ہے, عدلیہ کی ہار ہے. جی, تو اس لیے صرف اس کو سمجھنا ہے کہ مسلمانوں کا مسئلہ ایسا نہیں ہے, بلکہ اس کو ایسا بھی سمجھنا چاہیے کہ یہ ہار قانون کی, عدلیہ کی ہار ہے. یہ ہار جانا کوئی معمولی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, مسلمان اور کسی مسجد میں نماز پڑھ لیں گے, اگر وہاں مسلمانوں کے حق میں بھی ہو جائے تو ہم کتنا وہاں جا کے نماز پڑھیں گے نہیں پڑھیں گے کہ الگ سوال ہے. تو اس لیے اصل مسئلہ جو ہے مسلمانوں کا یہ نہیں رہ گیا, اب اصل مسئلہ یہ رہے گا کہ انصاف کا مسئلہ ہے. تو اس لیے عدلیہ کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ عدلیہ کے اوپر جو اعتماد ہے اس کو بحال رکھنے کے لیے وہ ضرور ایسا فیصلہ کرے جس سے حق و انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہوں. اب جہاں تک آپ کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے, مسلمانوں نے تو اپنی بات کہہ دی ہے کہ ہم اس کے اوپر کوئی زیادہ رد عمل, تشدد یا کوئی اس پہ غم اور غصے کا ایسا اظہار نہیں کریں گے جس سے کوئی قانون کی اور خلاف ورزی ہوتی ہو. لیکن ہم مسلم ذمہ داروں سے بھی چاہیں گے اور مسلم عوام سے بھی چاہیں گے کہ مسلم ذمہ دار صدر جمہوریہ کو ہو, وزیر اعظم کو ہو, یا ہم جانتے ہیں صدر جمہوریہ کیسے ہیں, وزیر اعظم کیسے ہیں, وزیر داخلہ کیسے ہیں, اس کے باوجود بھی وہ ہمارے ملک کے صدر ہیں, ہمارے ملک کے وزیر اعظم ہیں, ہمارے ملک کے وزیر داخلہ ہیں, چاہے وہ
किसी पार्टी से क्यों ना हो, पार्टी अलग चीज़ है, हुकूमत अलग चीज़ है। तो हुकूमत और हुकूमत के ज़िम्मेदारों तक हम अपनी आवाज़ डेमोक्रेटिक तरीके से पहुँचाएँ। हम आवाम से भी इस बात की, ख़ासतौर पे नौजवानों से भी इस बात की ख्वाहिश करेंगे कि वो कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए, लेकिन क्या वो अपनी बात पेश ही ना करें, वो बात अपनी पेश करें। अब अपना जो भी रद्दअमल है उसको हुदूद के अंदर, कानून जमहूरी तरीके से, जमहूरी हुदूद के अंदर बावखार तरीके से, क्योंकि हमको मालूम है कि अगर हम कोई ऐसा तरीका इख्तियार करें तो फिर वो तो और पोलराइजेशन होगा। वो तो चाहते यही हैं। ये जो फिरका परस्त लोग हैं उन्होंने बाबरी मस्जिद के मुद्दे से, बाबरी मस्जिद के उन्वान पर 2 असम पार्लियामेंट की सीट से हुकूमतें बनाई। मस्जिद हमारी